इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म। इंतखाबी मैदान में कल होगा बड़ा दंगल। रात 12 बजे के बाद किसी ने इंतखाबी मुहिम जारी रखी तो कार्रवाई होगी। इलेक्शन कमीशन का ऐलान, आम इंतखाबात के लिए कंट्रोल रूम कायम। उम्मीदवार ईमेल के जरिए भी शिकायत दर्ज करा सकेंगे। उधर इंतखाबी मुहिम के आखिरी रोज सियासी जमातों ने वोटर को अपनी तरफ खींचने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया। मुस्लिम लीग नून के लाहौर और कसूर में पावर शो। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज ने कारकुनों का लहू गरमाया। बिलावल भुट्टो और आसमा ने लाड़काना में जियालों का जोश व जज्बा बढ़ाया। हमने इन फ्रॉडियों को दोबारा पाकिस्तान पे नहीं आने देना। इंतखाबी मुहिम के आखिरी रोज भी नवाज शरीफ की जारहाना इनिंग। ज़बानी पीटीआई पर बरस पड़े। कहते हैं किसी को घर और नौकरी मिली, कहाँ गए 350 डैम, मुर्गियां, अंडे, कट्टे कहाँ गए? सब फ्रॉड था। फ्रॉडियों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। इन फ्रॉडियों को दोबारा पाकिस्तान नहीं आने देना। उसूल में जलसे से खिताब करते हुए कायद मुस्लिम लीग नून ने कहा, बहुत ठोकरें खाई हैं लेकिन अब एशियन टाइगर बनना है। एक दिन बाद खुशहाली का सूरज तुलू होगा। पाकिस्तान के अवाम बाशूर अवाम है, वो इनको भी पहचानते हैं, इनके तरीक़ेकार को भी पहचानते हैं। सारा टब्बर सड़कों पर तख्तरे लाहौर लरज रहा है। मियां साहब के हालात बहुत पतले हैं। बाकी खैबर पख्तूनख्वा तो दूर की बात, वो अपनी सीट हार रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के नवाज शरीफ पर बार लाड़काना में जलसे से खिताब करते हुए कहा, वोट से छेड़छाड़ की तो ऐसा पीछा करूंगा कि बानी पीटीआई को भूल जाओगे। इस बार फॉर्म 45 के बगैर पोलिंग स्टेशन से बाहर नहीं निकलना। शफाफ और आज़ादाना इंतखाब हुआ तो लाहौर की सीट मेरी है। ये नवाज शरीफ है, ये दूसरे नहीं जो मिदारी और हेरा फेरी करके घरों को जाके शाम को सो जाते हैं। एक मेहरबान सियासतदान ने कहा, नून लीग ने कराची और सिंध में कोई जलसा नहीं किया। आपकी कारकर्दगी ही हमारे लिए जलसों का काम कर रही है। शहबाज शरीफ का नाम लिए बगैर बिलावल भुट्टो पर तंज। कसूर में जलसे से खिताब में सदर मुस्लिम लीग नून ने कहा, आप कहते हैं कराची को लाहौर बना देंगे। इन लोगों ने कराची को लाहौर बनाना है, पीछे की बात क्या रह गई? 2 फरवरी को तुलू होने वाला सूरज 9 मई को खत्म कर देगा। इस कौम की खातिर ये तमाम मजालिम भुलाने को आज तैयार हूँ। पीटीआई के नौजवान नफरत की सियासत और जलाओ गहराव खत्म करें। मैं कौम की खातिर तमाम मजालिम भुलाने को तैयार हूँ। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का खुडिया में जलसे से खिताब। कहा, चाहती हूँ नौजवानों के हाथ में पेट्रोल बम नहीं लैपटॉप हो। ऐसा पाकिस्तान चाहती हूँ जहाँ सियासत इंतकाम की नहीं खिदमत की हो। MQM और ANP मिलकर इंतखाबी मार्का सर करने के लिए पुरज़्म। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, माजी में दुश्मन ने पख्तूनों और मुहाजिरों में इख्तिलाफात पैदा करके फ़ायदा उठाया। जब भी सिंध में एक जमात की हुक्मरानी रही, मुहाजिर पख्तून फसाद हुए। माजी में दोनों तरफ से गलतियाँ हुई, अब ये इत्तेहाद आइंदा नस्लों तक रहेगा। शाहिद सईद बोले, इसके इत्तेहाद से कुछ लोगों को करंट लगा। कराची का अमन पाकिस्तान का अमन है। लोधरा में पीटीआई की उम्मीदवार जहांगीर तरीन के हक में दस्तबरदार। ANA 155 में इफ़त ताहिरा सोमरू की चेयरमैन PI से मुलाकात। जहांगीर तरीन ने इफ़त ताहिरा को दस्तबरदारी के फैसले का खैर मकदम किया। आइंदा मिलकर सियासत करने का अज़्म। इफ़त ताहिरा सोमरू ने दस्तबरदार होने के मुतालिक वीडियो बयान भी जारी कर दिया। आसफा भुट्टो जरदारी कहती हैं, अगर आवाम चाहते हैं बच्चों को रोजगार मिले तो आसिफ जरदारी को वोट दें। 300 यूनिट मुफ्त बिजली चाहिए तो पीपल्स पार्टी की हिमायत करें। अगर चाहते हैं बच्चों को अच्छी तालीम मिले तो बिलावल को कामयाब करें। आधार कार्ड लेना है तो तीर पर ठप्पा लगाएं। पोलिंग डे पर किसी को कानून हाथ में नहीं लेने देंगे। निगरान वफाकी काबीना का 2 टोक ऐलान। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना इजलास। इंतखाबात के लिए इंतज़ामात पर इजहार इत्मीनान। निगरान वज़ीर आज़म से दौलत मुश्तरका मुबस्सर ग्रुप के सरबराह की भी मुलाकात। अनवारुल्लाह काकड़ ने कहा, शफाफ इंतखाबात के लिए इक़दामात कर रहे हैं। वफ़द ने शफाफ इंतखाबात के लिए इंतज़ामात को तसल्ली बख्श करार दिया।
نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں انتخابات پرامن اور شفاف ہوں گے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ نگراں حکومت نے ذمہ داری پوری کر دی۔ وزیر داخلہ گوہر اعجاز بولے پولنگ ڈے پر سیکیورٹی کے پیش نظر کہیں انٹرنیٹ بند کرنے کی درخواست آئی تو غور کریں گے۔ ووٹرز کو مکمل سیکیورٹی فراہم کریں گے، عوام اطمینان سے حق رائے دہی استعمال کریں۔ عام انتخابات پرامن بنانے کا مشن، پاک فوج نے ذمہ داریاں سنبھال لی۔ پنجاب کے کئی شہروں میں فوجی جوان ڈیوٹی پر پہنچ گئے۔ فوجی دستوں کی تعیناتی کا مقصد حکومت کی معاونت کرنا ہے۔ فوجی اہلکار پولنگ اسٹیشنوں کے باہر 3rd ٹیئر پر تعینات ہوں گے۔ پولیس 1st ٹیئر، سول آرم فورسز 2nd ٹیئر سیکیورٹی مہیا کریں گی۔ کراچی سمیت مختلف شہروں میں فوج، رینجرز اور پولیس نے فلیگ مارچ بھی کیا۔ 8 فروری کے انتخابات کے لیے متعلقہ سامان ریٹرننگ افسروں کے حوالے۔ 26 کروڑ بیلٹ پیپر سمیت انتخابی سامان سخت سیکیورٹی میں افسروں تک پہنچا دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ووٹ کے لیے اصلی شناختی کارڈ لازم قرار دے دیا۔ قید المیعاد شناختی کارڈ پر بھی ووٹ ڈالا جا سکے گا۔ فوٹو کاپی یا سافٹ کاپی نہیں کافی ہوگی۔ پاسپورٹ فارم یا ڈرائیونگ لائسنس قابل قبول نہیں ہوگا۔ نون لیگ کے منشور کا ایک لفظ عہد نامہ، عوام جانتے ہیں نواز شریف وعدہ پورا کرتے ہیں۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں پارٹی قائد نواز شریف کے جانے کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑا۔ گالم گلوچ کی سیاست نے پاکستان کو یہاں تک پہنچایا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے چور چور کہنے والوں کو بے نقاب کر دیا۔ نواز شریف نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، ووٹ مستقبل کا فیصلہ کرے گا۔ میں لاہور کو گالی دینے نہیں آئی ہوں یا اس کو کچرے کا ڈھیر کہنے نہیں آئی ہوں۔ ہم سب کو عزت و احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ دھوس اور دھمکی کے ساتھ الیکشن نہیں ہوتے۔ پیپلز پارٹی ایسے ہتھ کنڈوں سے نہیں ڈرتی۔ الیکشن کمیشن کسی پارٹی میں تفریق نہ کرے۔ مستونگ سے لے کر لاہور تک جو حملے ہو رہے ہیں ان کا نوٹس لیں۔ خیری رحمان کی نیوز کانفرنس، کہا یہ الیکشن ہے دنگل نہیں۔ نفرت اور تقسیم کی سیاست نہیں چاہتے۔ تنقید کریں، یہ الیکشن کا حسن ہے، لیکن دھمکیاں مت دیں، یہ کسی کو زیب نہیں دیتا۔ ایک نیوز آیا اور آتے ہی چھا گیا۔ ایک الیکشن سٹی سب کو بھا گیا۔ جدید دور میں ایک نیوز کا آغاز، پوری قوم کے دل کی آواز۔ جدید اسٹوڈیوز، ورچوئل اور آگمنٹڈ ٹیکنالوجی، ایک نیوز کی خصوصی الیکشن ٹرانسمیشن۔ مایہ ناز اینکرز اور تجزیہ کاروں کے نیوز روم سے براہ راست جاندار تجزیے، بہترین اور منفرد گرافکس۔ ڈیجیٹل اسٹوڈیو سے سوشل میڈیا کی مکمل اپ ڈیٹ ٹچ سکرین پر، حلقوں کی معلومات SMDs پر، اعداد و شمار وائٹ بورڈ پر، انتخابی مہم کی لمحہ بلمحہ کوریج۔ پنجاب بھر میں 50,900 پولنگ اسٹیشن قائم، 5 لاکھ پولنگ عملے کی تعیناتی، 441 ریٹرننگ افسروں کی ڈیوٹیاں لگ گئیں۔ صوبائی الیکشن کمشنر اعجاز چوہان کے مطابق پنجاب میں 7 کروڑ سے زائد ووٹرز ہیں۔ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے۔ حساس پولنگ اسٹیشنوں پر CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ کل پولنگ اسٹاف کو سامان مہیا کر دیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں بھی انتخابات کی تیاریاں مکمل، 15,696 پولنگ اسٹیشن قائم۔ سیکیورٹی کے لیے پولیس، FC اور پاک فوج کی تعیناتی۔ صوبائی الیکشن کمشنر نے کہا پولنگ مکمل ہونے پر پریزائڈنگ افسر فارم 45 پر دستخط کریں گے۔ EMS آن لائن اور آف لائن دونوں طرح سے کام کریں گے۔ قیوم اسٹیڈیم، عیدگاہ اور RO آفس میں نتائج کے لیے انتظام۔ ان میں 19,008 پولنگ اسٹیشن قائم، 6,650 حساس اور 6,801 انتہائی حساس۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس، IG کو بریفنگ۔ بتایا ہر پولنگ اسٹیشن پر 4 پولیس اہلکار تعینات ہوں گے۔ حساس پولنگ اسٹیشن پر 5 اور انتہائی حساس پر 7 پولیس اہلکار ہوں گے۔ کور کمانڈر کراچی نے کہا فوجی افسر اور جوان ڈیوٹی کے علاقوں میں پہنچ چکے ہیں۔